बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, उर्दू स्टार पर हम आपको खुशामदीद कहते हैं। आजकल हर शख्स ये सवाल पूछ रहा है कि खून के प्लेटलेट्स क्या होते हैं, डेंगू के अलावा कौन कौन सी बीमारियों में ये कम होते हैं, इनका कौन सा लेवल खतरनाक होता है, क्या एक दफा प्लेटलेट्स गिरकर दोबारा से नॉर्मल हो जाते हैं, कौन कौन सी बीमारियों में प्लेटलेट्स की मिकदार कम होती है और इसका कोई इलाज भी है या नहीं। इन सारे सवालों के जवाब हम इस वीडियो में पेश करेंगे। खून में सुर्ख और सफेद खुलियों के अलावा प्लेटलेट्स भी होते हैं। प्लेटलेट्स का लफ्ज दरअसल प्लेट से माखूज है। ये जिस्म के पुलिसमैन का किरदार अदा करते हैं। जिस्म के किसी हिस्से पर जब कट लगता है खून निकलने लगता है। ये खून के ये मुहाफिज उस जगह में आकर प्लेट की तरह जमा हो जाते हैं, दिमाग को सिग्नल भेजते हैं कि मजीद प्लेटलेट्स इधर आ जाएं और यूं सारे जमा होकर खून को बहने से रोकते हैं। एक नॉर्मल आदमी के खून में इनकी मिकदार 1.5 लाख से 4.5 लाख तक होती है। आजकल डेंगू का मर्ज आम है। डेंगू में भी वो आखिरी स्टेज होती है जब इनकी मिकदार चंद हजार रह जाए। इस स्टेज पर ब्लीडिंग शुरू हो जाती है जिससे बंदे की मौत वाक़या हो सकती है। इस साल अब तक डेंगू से 52 अमवात इस्लामाबाद और रावलपिंडी में हो चुकी हैं। गुज़श्ता चंद माह पहले साबिक वजीर आजम मियां नवाज शरीफ का डेंगू टेस्ट नेगेटिव आया था। ताहम उनमें प्लेटलेट्स में कमी की दूसरी वजूहात में कोई और वायरल इन्फेक्शन मसलन हेपेटाइटिस बी और सी भी हो सकता है। आम तौर पर पाकिस्तान में इंसानी खून के अंदर मौजूद खुलियात या ज़र्रात का तज़किरा आम मीडिया और सोशल मीडिया पर कम ही मिलता है, मगर गुज़श्ता चंद माह से साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की जेल में तबीयत खराब हो जाने और उनकी प्लेटलेट्स कम होने की वजह से हर कोई उन पर बात करता दिखाई देता है। तिबी माहिरीन के मुताबिक प्लेटलेट्स दरअसल इंसानी जिस्म के खून में मौजूद प्लेट की शक्ल के छोटे छोटे ज़र्रात यानी खुलियात होते हैं और इनके गिर्द झिल्ली बनी हुई होती है। इनका काम इंसानी खून के जिस्म से इनखला को रोकना होता है। तिबी माहिरीन के मुताबिक प्लेटलेट्स की गैर मौजूदगी या इंतहाई कमी की वजह से इंसानी खून दिमाग में जमा हो जाता है, जिस वजह से कई पेचीदगियां जन्म ले सकती हैं और मुमकिना तौर पर खून जिस्म से बाहर आना शुरू हो सकता है और इनकी कमी ब्रेन हेमरेज का सबब भी बन सकती है। माहिरीन के मुताबिक सेहतमंद इंसानी जिस्म में प्लेटलेट्स की तादाद 1.5 लाख से 4.5 लाख तक होती है और इससे हड्डी का गुदा जरूरत के मुताबिक खुद ब खुद बनता रहता है। बाद माहिरीन का ख्याल है कि अगर किसी इंसान में प्लेटलेट्स की तादाद 25,000 या कभी कभार 10,000 भी चली जाए तो परेशानी की बात नहीं होती। ताहम अगर इनकी तादाद 10,000 से भी कम होने लगे तो इंसान के जिस्म से खून के इनखला का खतरा पैदा हो जाता है और नाक से भी खून बहना शुरू हो सकता है। प्लेटलेट्स की कमी बाद इन्फेक्शन फैलने, गुर्दों की बीमारी, जिस्म के मुदाफियाती निजाम में खराबी और दवाइयों के रिएक्शन का सबब भी बन सकती है और इंसान में काफी कमजोरी भी होने लगती है। इंसानी जिस्म में प्लेटलेट्स की तादाद मालूम करने के लिए कंप्लीट ब्लड काउंट CBC नामी खून का टेस्ट करवाना पड़ता है, जो पाकिस्तान में आम लेबोरेटरियों से 400 से 1000 रुपए तक होता है। CBC टेस्ट के जरिए न सिर्फ इंसानी जिस्म में प्लेटलेट्स की तादाद मालूम हो जाती है, बल्कि इस टेस्ट से इंसानी खून में मौजूद सुर्ख और सफेद ज़र्रात समेत दीगर तरह के ज़र्रात का भी इल्म हो जाता है। माहिरीन का कहना है कि प्लेटलेट्स की तादाद मुख्तलिफ अमराज की वजह से कम हो सकती है और ऐसे अमराज में डेंगू बुखार भी शामिल है। खून के खतरनाक अमराज ब्लड कैंसर और ल्यूकीमिया में भी खून में प्लेटलेट्स की कमी का बाइस बन सकते हैं। इसके अलावा ऐसी बीमारियां जिनमें जिस्म की कुव्वते मुदाफ़ियत कम हो जाती है, मसलन एड्स सेल्स और जोड़ों के मर्ज में भी प्लेटलेट्स कम हो जाते हैं। मुख्तलिफ किस्म की अद्वियात लेने से
سے بھی ایک دم پلیٹلیٹس گر سکتے ہیں۔ پلیٹلیٹس گرنا شروع ہو جائیں تو وہ ایک دم مزید گرتے ہیں، جسم سے قوت مدافعت میں کمی آ جاتی ہے، ذرا سی انفیکشن سے حالت خراب ہو جاتی ہے۔ وائرل کے علاوہ مختلف قسم کے بیکٹیریا سے بھی پلیٹلیٹس کی کمی ہو جاتی ہے۔ پلیٹلیٹس گرنے کی ایک مشہور وجہ ITP ہے، جس کا مطلب ہے کہ جسم کا مدافعتی نظام غیر فعال ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے ان کی مقدار بتدریج کم ہو رہی ہے۔ مختلف قسم کی کینسر کی بیماری میں استعمال ہونے والی ادویات، مرگی کی بیماری کی ادویات اور ہیپارین لینے سے بھی ان کی مقدار گر جاتی ہے۔ خون میں جب پلیٹلیٹس کی رفتار گرتی ہے تو جسم میں کمزوری ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ قوت مدافعت ختم ہونے کی وجہ سے انسان ڈاؤن ہو جاتا ہے، جسم میں شدید کمزوری اور جوڑوں میں درد ہوتا ہے، منہ مسوڑوں اور ناک سے خون بہنا شروع ہو جاتا ہے، جوڑوں میں سوجن بھی ہو جاتی ہے، بلیڈنگ زیادہ ہونے کی وجہ سے شاک میں جانے کی وجہ سے موت بھی ہو سکتی ہے۔ جسم پر سرخ رنگ کے دھبے نمودار ہوتے ہیں، ایسا لگتا ہے کہ جسم پر کسی نے چاقو سے زخم لگائے ہوں۔ کٹ لگنے سے جسم کے مختلف حصوں سے خون رستا ہوا محسوس ہوتا ہے، جسم پر ذرا سا کٹ لگ جائے تو خون بہنا بند نہیں ہوتا۔ مرض کی تشخیص کے لیے خون کے ٹیسٹ CBC، ہیپاٹائٹس B اور C، ٹوٹل باڈی ایکین، بون میرو سیمر اور پیٹ سکین کروائے جاتے ہیں، جن سے بیماری کی تشخیص کی جاتی ہے۔ بیماری میں تلی بھی بڑھ جاتی ہے۔ وٹامن 2B اور B9 کی کمی کی وجہ سے بھی پلیٹلیٹس کی مقدار کم ہو جاتی ہے۔ پلیٹلیٹس کم ہونے کا اچانک پتہ چلتا ہے، ان میں بتدریج کمی ہوتی رہتی ہے، لیکن جب تک بیماری سے بندہ ادموا نہیں ہو جاتا تو اس کا پتہ نہیں چلتا۔ اس کے بعد تشخیص کرنے سے اس کمی کی وجہ کا پتہ چلتا ہے، لیکن جسم کے مختلف حصوں سے بلیڈنگ اس بات کی نشاندہی کرتی ہے کہ بیماری خطرناک حد تک بڑھ گئی ہے۔ جسم کے مختلف حصوں سے بلیڈنگ ہو جانا میڈیکل ایمرجنسی ہے، فوری ڈاکٹر اور ہسپتال سے رجوع کرنا چاہیے۔ فوری طور پر پلیٹلیٹس کی کمی کو میگا پلیٹلیٹس کٹس لگا کر پورا کیا جاتا ہے، مگر ان کے لگانے کے باوجود پلیٹلیٹس اور خون کے سفید خلیوں کی ٹوٹ پھوٹ جاری رہتی ہے۔ میگا کٹس کے علاوہ جسم کی قوت مدافعت بڑھانے کے لیے امیونوگلوبن کی ڈرپس لگائی جاتی ہیں۔ اگر خون میں پلیٹلیٹس کی مقدار کسی بیماری کی وجہ سے نہ گر رہی ہو، جیسا کہ ITP کی بیماری میں ہوتا ہے، تو وہ آہستہ آہستہ خود ہی نارمل مقدار میں آنا شروع ہو جاتے ہیں۔ اگر کسی دوا کی وجہ سے کمی ہو رہی ہو تو فوری طور پر اس دوا کو بند کر دیا جاتا ہے۔ ڈینگی کے مریضوں کو علاج کرتے ہوئے اس بات کا مشاہدہ اور تجربہ کیا گیا کہ ڈینگی وائرس سے متاثرہ مریض میں ڈینگی بخار میں جب پلیٹلیٹس کی مقدار گرتی ہے تو پپیتا کے پتوں کا جوس استعمال کرنے سے فوری طور پر ان کی مقدار میں اضافہ ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اگر کچھ نہ بن پڑے تو پھر پلیٹلیٹس کی میگا کٹس لگاتے ہیں، اور اس سے بھی نہ فرق پڑے تو پھر جسم کے مدافعتی نظام کو دوبارہ سے فعال بنانے کے لیے امیونوگلوبن کی ڈرپس لگاتے ہیں، ساتھ ساتھ اسٹیرائڈ دوائیں بھی دیتے ہیں، جن سے خون میں پلیٹلیٹس کی مقدار میں خاطر خواہ اضافہ ہو جاتا ہے۔ اگر پلیٹلیٹس کی مقدار میں کمی ہوتی رہے تو اور کوئی علاج کارگر نہ ہو تو پھر آپریشن کر کے تلی کو نکال دیا جاتا ہے، جس کی وجہ سے پلیٹلیٹس کی مقدار کم ہوتی جاتی ہے۔ اگر اسٹیرائڈ دوائیں بھی کارگر نہ ہوں تو آپ کے مدافعتی نظام کو دوبارہ سے فعال بنانے کے لیے بعض دوائیں بھی دی جاتی ہیں، جن سے بعض صورتوں میں افاقہ تو ضرور ہوتا ہے، لیکن اس طرح کی دواؤں کے مضر اثرات بھی ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے اور بھی پیچیدگیاں پیدا ہو سکتی ہیں۔